हेलो दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं उर्दू से हिंदी तर्जुमा यानी उर्दू से हिंदी अनुवाद का ये प्रैक्टिस सेशन, जिसका ये 8वां भाग है। आज का हमारा मौजू या विषय है जब हतक इज्जत अपने हदफ तक पहुंचती है, यानी जब मानहानि अपने लक्ष्य तक पहुंचती है। इस बेहद खूबसूरत ख्याल के साथ कि प्रैक्टिस इज द रिहर्सल ऑफ सक्सेस, यानी मशक कामयाबी की रिहर्सल है या अभ्यास सफलता का पूर्वाभ्यास है। आज का हमारा एजेंडा, इस वीडियो में हम रोज़नामा इनकलाब के इदारती सफ़ा यानी एडिटोरियल पेज पर शाये एक मजमून का एक हिस्सा पढ़ेंगे और फिर तर्जुमे के नुक्ते नज़र से इसके अहम अल्फाज और उसके मानी जानने की कोशिश करेंगे और फिर उर्दू मतन का हिंदी में तर्जुमा करेंगे और सबसे आखिर में उर्दू से हिंदी में तर्जुमा करते वक्त किन चीज़ों को ध्यान में रखें ये भी जानने की कोशिश करेंगे। जैसा कि आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं, जब हतक इज्जत अपने हदफ तक पहुंचती है, ये SY कुरैशी साबिक चीफ इलेक्शन कमिश्नर का एक मजमून है जो 9 मार्च 2026 को इनकलाब के एडिटोरियल पेज पर शाये हुआ था। उर्दू से हिंदी तर्जुमे के नुक्ते नज़र से भी ये आर्टिकल या ये पैराग्राफ बेहद अहम है। तो चलिए सबसे पहले तो एक बार हम इसकी रीडिंग कर लेते हैं। NCERT यानी नेशनल काउंसिल फॉर एजुकेशनल रिसर्च एंड ट्रेनिंग की एक दरसी किताब में मुबैना बदउनवानी की तस्वीर कशी के हवाले से सुप्रीम कोर्ट की हालिया अज खुद मुदाखलत एक खुश आइन और बरवक्त इक़दाम है जो इदारा जाती जिम्मेदारी के एहसास की अक्कासी करता है। अदालत ने फौरी और फैसला कुन अंदाज में कदम उठाकर एक बुनियादी उसूल की तौसीक की है कि अवामी इदारे, खुसूसन वो जो आइनी इख्तियार के हामिल हैं, सरसरी या दानिस्ता किरदार कुशी से महफूज रखे जाने चाहिए। और ये तकाजा इस वक्त और भी अहम हो जाता है जब ऐसा मवाद तालीमी निसाब का हिस्सा हो जो नौजवान जहनों की तश्कील करता हो। इस इक़दाम के ज़रिए अदालत ने यह वाज़ेह पैगाम भी दिया है कि अदालती इदारे की साख को पहुँचने वाले नुकसान को अगर मामूल बना दिया जाए तो अवामी एतमाद को इस तरह खोखला कर देता है कि उसकी तलाफ़ी आसान नहीं रहती। इदारों की अथॉरिटी सिर्फ कानूनी इख्तियार पर नहीं बल्कि अवाम के एतमाद पर भी कायम होती है, और जब ये एतमाद बतदरीज कमज़ोर होने लगे तो आइनी नज़्म हुकूमत की बुनियादें भी मुतज़लज़िल होने लगती हैं। ताहम इस मुदाखलत ने एक वसी तर आइनी सवाल को भी जन्म दिया है। अगर इदारों की हुर्मत को गलत बयानी से बचाना ज़रूरी है तो क्या यही उसूल सिर्फ इदारों तक महदूद रह सकता है या फिर लाजमी तौर पर उसे उन बिरादरियों की इज़्ज़त व वक़ार तक भी फैलना चाहिए जो दरअसल जमहूरियत की समाजी साख्त का हिस्सा है। आइन इंसानी वक़ार के मामले में किसी दर्जाबंदी को तस्लीम नहीं करता। इसकी ज़मानतें इस तसव्वुर पर कायम हैं कि अफराद, गिरोहों और इदारों के एहतराम का ताल्लुक एक दूसरे को तक़वियत देने से है, न कि एक दूसरे से मुतसादिम होने से। जैसा कि आप इस मज़मून की रीडिंग से देख पाए होंगे कि इसमें उर्दू के कई ऐसे अल्फाज हैं जो वाकई ट्रांसलेशन के नुक्ते नज़र से बेहद अहम है और हमें उसका हिंदी अल्टरनेटिव जानना बेहद ज़रूरी हो जाता है। तो हम देखेंगे कि इसमें ऐसे कौन से अल्फाज हैं जिनका हिंदी इस पर्टिकुलर टेक्स्ट का ट्रांसलेशन के लिए बेहद ज़रूरी है। सबसे पहला वर्ड हम यहाँ पे बात करेंगे वह हतक इज़्ज़त ही है। हतक इज़्ज़त को हिंदी में मानहानि और अंग्रेज़ी में डिफेमेशन बोलते हैं। हदफ, हदफ की हिंदी लक्ष्य, उद्देश्य या फिर निशाना है और अंग्रेज़ी में हदफ को टारगेट या गोल बोलते हैं। दरसी किताब, दरसी किताब की हिंदी पाठ्य पुस्तक और अंग्रेज़ी टेक्स्ट बुक है। अदलिया, अदलिया की हिंदी अदलिया की हिंदी न्यायपालिका और अंग्रेज़ी जुडिशरी है। मुबैना, मुबैना की हिंदी कथित और अंग्रेज़ी एलिज्ड या सपोज्ड है। बदउनवानी, बदउनवानी को हिंदी में भ्रष्टाचार और अंग्रेज़ी में करप्शन कहते हैं। सुप्रीम कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट को हिंदी में
سپریم کورٹ بھی لکھتے ہیں، لیکن زیادہ تر ہندی اخباروں میں سرووچ نیایالے کا استعمال ہوتا ہے، اور انگریزی تو سپریم کورٹ ہے ہی۔ تصویر کشی۔ تصویر کشی کی ہندی چترن اور انگریزی ڈپکشن ہے۔ از خود مداخلت، یہ ایک بہت اچھا ورڈ ہے جس کو ہندی میں سو پریرت ہستچھیپ، یعنی خود سے پریرت ہو کے ہستچھیپ کرنا، انٹروین کرنا، اور انگریزی میں اس کے لیے سوموٹو کوگنیجنس بولتے ہیں یا سوموٹو انٹروینشن۔ خوش آئند کی ہندی سکھد، آشا جنک یا شبھ ہے، اور اس کی انگریزی پلیزنٹ یا ہوپ فل۔ اس میں ایک ورڈ آیا بر وقت۔ بر وقت کو ہندی میں سمے پر یا سموچت، انگریزی آن ٹائم۔ ادارہ جاتی سنستھاگت، اور انگریزی انسٹیٹیوشنل۔ عکاسی کرنا کی ہندی پرتبمبت کرنا، پرکٹ کرنا، بیان کرنا، اور انگریزی ٹو ریفلیکٹ، ٹو ڈپکٹ۔ عدالت یعنی نیایالے، کورٹ یا جوڈیشری۔ فوری کی ہندی توریت، تتکال یا شیگر، انگریزی امیڈیٹ یا پرومپٹ۔ فیصلہ کن کی ہندی نرنایک، اور انگریزی ڈیسائسو۔ بنیادی اصول یعنی مولک سدھانت، آدھاربھوت سدھانت یا نیم، فنڈامنٹل یا بیسک پرنسپلز۔ توثیق کرنا، پشٹی کرنا، پرمانت کرنا، ٹو ویریفائی، ٹو اتھینٹیکیٹ۔ عوامی ادارہ، لوک سنستھا، جن سنستھا، پبلک انسٹیٹیوشن۔ آئینی اختیار، آئین سے بنا ہے، سمویدھانک ادھیکار یا شکتی، کنسٹیٹیوشنل اتھارٹی یا کنسٹیٹیوشنل پاور۔ حامل کی ہندی دھارک ہے، انگریزی ہولڈر۔ کردار کشی یعنی چرتر ہنن، کیریکٹر اسیسینیشن۔ مواد کی ہندی سامگری، اور انگریزی میٹیریل۔ تعلیمی نصاب کی ہندی شیکشک پاٹھیہ کرم یا ایجوکیشنل کریکولم یا سلیبس۔ تشکیل کرنا مطلب گٹھن کرنا یا نرمان کرنا، ٹو فارم یا ٹو کنسٹیٹیوٹ۔ عدالتی ادارہ، نیایک سنستھان یا جوڈیشل انسٹیٹیوشن۔ تلافی کی ہندی بھرپائی یا چھتی پورتی، اور انگریزی کمپنسیشن۔ قانونی اختیار یعنی ودھک ادھیکار یا ودھک شکتی، لیگل اتھارٹی یا لیگل پاور۔ اعتماد کی ہندی وشواس، انگریزی ٹرسٹ یا کانفیڈینس۔ بتدریج یعنی دھیرے دھیرے، گریجولی۔ آئینی نظم حکومت، بہت اچھا ورڈ ہے، سمویدھانک شاشن ویوستھا، اور انگریزی اس کی کنسٹیٹیوشنل سسٹم آف گورننس۔ وسیع تر، ویاپک یا بروڈر یا وائڈر۔ حرمت کی ہندی گریما یا پوترتا، سینکٹیٹی یا ریورنس۔ غلط بیانی، استیہ کتھن یا فالس اسٹیٹمنٹ۔ لازمی طور پر، انیواریہ روپ سے، کمپلسریلی۔ عزت و وقار، سمان ایوم گریما، آنر اینڈ ڈگنیٹی۔ جمہوریت کی ہندی لوکتنتر ہے، ڈیموکریسی۔ سماجی ساخت، سماجک سنرچنا یا سوشل اسٹرکچر۔ آئین کی ہندی سمویدھان، اور انگریزی کنسٹیٹیوشن۔ انسانی وقار، مانو گریما یا ہیومن ڈگنیٹی۔ درجہ بندی یعنی کلاسیفیکیشن یا ورگیکرن، اور انگریزی کلاسیفیکیشن۔ تسلیم کرنا، سویکار کرنا، ٹو ایکسیپٹ۔ ضمانت، گارنٹی۔ تصور کی ہندی ہے دھارنا یا وچار، کنسیپٹ یا آئیڈیا۔ افراد، فرد کی جمع، ویکتی، انڈیویجولز۔ گروہ، سموہ، یعنی گروپ یا کمیونٹی۔ ادارہ یعنی سنستھا، انسٹیٹیوشن۔ تقویت دینا یعنی مضبوط کرنا یا شکتی دینا، ٹو اسٹرینگتھن۔ متصادم ہونا یعنی ٹکرانا یا بھرنا، ٹو کولائڈ یا ٹو کنفلکٹ۔ اگر ہم اس مضمون کو پڑھیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ اس میں ایسے بہت سے خوبصورت اردو الفاظ کا استعمال ہوا ہے
جو اردو والوں کے لیے تو زیادہ مشکل نہیں ہے، لیکن جب ہم اس کا ہندی میں ٹرانسلیشن کرنے جائیں گے تو ہم دیکھیں گے کہ ایسے بہت سے الفاظ ہیں جن کی ہندی ہمیں آتی نہیں ہے، یا پھر بروقت ذہن میں آنا جس کی ہندی مشکل ہو جاتا ہے۔ تو ضروری ہے کہ ہم اتنی پریکٹس کریں اور ایسے ایسے الفاظ کو دیکھیں اور سمجھیں جو دینک جیون کا ہمارا حصہ نہیں ہے، لیکن چونکہ آپ کے امتحان میں کچھ بھی اور کسی بھی طرح کا ٹیکسٹ ہو سکتا ہے، تو اگر آپ اس طرح کے ٹیکسٹ کا، اس طرح کے پیراگراف کا، اس طرح کے مضمون کا ٹرانسلیشن کرتے ہیں تو یقیناً ایسے الفاظ سے آپ روزانہ دوچار ہوں گے، اور آپ کوشش کریں گے یا پھر آپ کے حافظے میں اگر آپ پریکٹس کریں گے تو ایسے الفاظ محفوظ ہو جائیں گے، جو کہ یقیناً آپ کے ٹرانسلیشن میں کافی مددگار ثابت ہو سکتا ہے۔ تو چلیے اب ہم دیکھتے ہیں، اب جو میرا ورژن ہے ٹرانسلیشن کا وہ بھی آپ لوگ دیکھ لیں۔ اردو سے ہندی ترجمہ نمبر 1، NCERT یعنی نیشنل کونسل فار ایجوکیشنل ریسرچ اینڈ ٹریننگ کی ایک درسی کتاب میں مبینہ بدعنوانی کی تصویر کشی کے حوالے سے سپریم کورٹ کی حالیہ از خود مداخلت ایک خوش آئند اور بروقت اقدام ہے جو ادارہ جاتی ذمہ داری کے احساس کی عکاسی کرتا ہے۔ اب اس کا ہندی ورژن، NCERT راشٹریہ شیکشک انوسندھان ایوم پرشکشن پریشد، NCERT کی ہندی یا اس کا سمجھیے کہ پورا نام ہندی میں یہی ہے، راشٹریہ شیکشک انوسندھان ایوم پرشکشن پریشد کی ایک پاٹھیہ پستک میں، پاٹھیہ پستک یعنی درسی کتاب میں کتھت بھرشٹاچار یعنی مبینہ بدعنوانی کے چترن یعنی کی تصویر کشی کے سندربھ میں سرووچ نیایالے کا ورتمان سوپریرت ہستچھیپ، ورتمان مطلب حالیہ یا موجودہ، سوپریرت ہستچھیپ یعنی کہ سیوموٹو کوگنیجنس، ایک سخت ایوं سمیوچت قدم یا کاروائی ہے جو سنستھاگت دائتو یا کرتویہ کی بھاونا کو پرتیبمبت کرتا ہے یا پرکٹ کرتا ہے۔ ٹھیک، اس کا جو دوسرا جملہ ہے، عدالت نے فوری اور فیصلہ کن انداز میں قدم اٹھا کر ایک بنیادی اصول کی توثیق کی ہے کہ عوامی ادارے، خصوصاً وہ جو آئینی اختیار کے حامل ہیں، سرسری یا دانستہ کردار کشی سے محفوظ رکھے جانے چاہئیں، اور یہ تقاضا اس وقت اور بھی اہم ہو جاتا ہے جب ایسا مواد تعلیمی نصاب کا حصہ ہو جو نوجوان ذہنوں کی تشکیل کرتا ہو۔ عدالت یعنی کہ نیایالے نے توریت، فوری ایوं نرنائک، فیصلہ کن روپ میں قدم اٹھا کر ایک مولک یا مولبھوت سدھانت کی پشٹی کی ہے کہ لوک سنستھائیں وشیشتہ یعنی خصوصاً وہ جو سنویدھانک شکتی کے دھارک ہیں یعنی آئینی اختیار کے حامل ہیں، کو سطحی یا جان بوجھ کر، یہاں پہ سرسری اور دانستہ کا سطحی یا جان بوجھ کر، یا آپ سمپل کہہ سکتے جانے انجانے چرتر ہنن سے سرکشت رکھا جانا چاہیے، اور یہ مانگ اس سمے اور بھی مہتوپورن ہو جاتی ہے جب ایسی سامگری شیکشک پاٹھیہ کرم کا بھاگ ہو جو یوا مستشکوں کا نرمان کرتی ہے۔ تیسرا پارٹ، اس اقدام کے ذریعے عدالت نے یہ واضح پیغام بھی دیا ہے کہ عدالتی ادارے کی ساخت کو پہنچنے والے نقصان کو اگر معمول بنا دیا جائے تو عوامی اعتماد کو اس طرح کھوکھلا کر دیتا ہے کہ اس کی تلافی آسان نہیں رہتی۔ بہت اچھا جملہ ہے۔ اس کارروائی دوارا یعنی اس قدم کے ذریعے نیایالے نے، عدالت نے یہ اسپشٹ سندیش بھی دیا ہے، یہ واضح پیغام بھی دیا ہے کہ سنویدھانک سنستھا یعنی عدالتی ادارے کی چھوی کی ساخت، وہاں پہ ہے ساخت یا چھوی کو پہنچنے والی چھتی یعنی پہنچنے والے نقصان کو یدی سامانیہ یا معمول بنا دیا جائے تو جن وشواس یا لوک وشواس کو اس پرکار کھوکھلا کر دیتا ہے کہ اس کی بھرپائی آسان نہیں رہتی، تلافی آسان نہیں رہتی یعنی بھرپائی آسان نہیں رہتی۔ نمبر 4، اداروں کی اتھارٹی صرف قانونی اختیار پر نہیں بلکہ عوام کے اعتماد پر بھی قائم ہوتی ہے، اور جب یہ اعتماد بتدریج کم ہونے لگے تو آئینی نظم حکومت کی بنیادیں بھی متزلزل ہونے لگتی ہیں۔ سنستھاؤں کا پرادھیکار، اتھارٹی کو ہندی میں پرادھیکار کہتے ہیں، سنستھاؤں کا پرادھیکار کیول ودھک ادھیکار پر نربھر نہیں بلکہ
जन विश्वास पर भी आधारित होता है, कायम होता है। एवं जब ये विश्वास धीरे धीरे कमजोर होने लगे तो संवैधानिक शासन व्यवस्था, आईनी नज़्म हुकूमत, संवैधानिक शासन व्यवस्था का आधार की बुनियाद डगमगाने लगता है। 5 ताहम इस मुदाखलत ने एक वसी तर आईनी सवाल को भी जन्म दिया है। अगर इदारों की हुर्मत को गलत बयानी से बचाना ज़रूरी है तो क्या यही उसूल सिर्फ इदारों तक महदूद रह सकता है, या फिर लाजमी तौर पर उसे उन बिरादरियों की इज्जत व वक़ार तक भी फैलना चाहिए जो दरअसल जमहूरियत की समाजी साख्त का हिस्सा हैं। अब इसकी हिंदी देख लेते हैं। तथापि यानी ताहम इस हस्तक्षेप ने एक व्यापक संवैधानिक प्रश्न को भी जन्म दिया है। यदि संस्थानों की पवित्रता या गरिमा, हुर्मत के माने में आप पवित्रता या गरिमा जो चाहे इस्तेमाल करें, को असत्य यानी झूठे कथन से बचाना अनिवार्य है तो क्या ये नियम या क्या ये सिद्धांत केवल संस्थाओं तक ही सीमित रह सकता है, या फिर अनिवार्य रूप से उसे उन समूहों के सम्मान एवं गरिमा तक भी विस्तृत होना चाहिए जो वस्तुतः, जो दरअसल लोकतंत्र की सामाजिक संरचना के अंग हैं, यानी सामाजिक साख्त का हिस्सा है। सामाजिक साख्त की हिंदी सामाजिक संरचना। नंबर 6 आइन इंसानी वक़ार के मामले में किसी दर्जाबंदी को तस्लीम नहीं करता। उसकी ज़मानतें इस तसव्वुर पर कायम हैं कि अफराद, गिरोहों और इदारों के एहतराम का ताल्लुक एक दूसरे को तक़वियत देने से है, ना कि एक दूसरे से मुतसादिम होने से। संविधान यानी आइन मानव गरिमा यानी इंसानी वक़ार, ह्यूमन डिग्निटी के संबंध में के मामले में किसी वर्गीकरण यानी दर्जाबंदी को स्वीकार नहीं करता। उसका आश्वासन या उसकी ज़मानतें इस धारणा पर आधारित हैं कि व्यक्ति, समूह एवं संस्थाओं के आदर का संबंध एक दूसरे को सशक्त बनाने में है, ना कि एक दूसरे से टकराने में। अगर आसान और चाहें, अगर इसको थोड़ा सा फनी वे में, या एक दूसरे की पुष्टि में है, ना कि एक दूसरे से कुश्ती में है। दिस इज अ लिटिल फनी बट द ट्रांसलेशन इज द सेम। तो ये इस पार्टिकुलर मजमून के एक पैराग्राफ का हमने उर्दू में अनुवाद किया और देखा कि इस पे कैसे एक लफ्ज़ का क्या रोल होता है, और जब किसी उर्दू टेक्स्ट को हम उसका हिंदी में ट्रांसलेशन करते हैं तो हमें किन बातों का ख्याल रखना होता है। और बहुत सारे वर्ड इसमें ऐसे इस्तेमाल हुए हैं, जब तक हम उसकी एग्जैक्ट हिंदी नहीं जानेंगे, उनका प्रॉपर अल्टरनेटिव नहीं जानेंगे, तो फिर हमारा जो ट्रांसलेशन होगा वो मुकम्मल नहीं हो सकता, और अगर हम कुछ कर भी लिए तो उसमें कोई ना कोई झोल ज़रूर होगा। इसी वजह से मैं बार बार ये कहता हूँ कि आप कोई भी टेक्स्ट उठा लो, जो कि मैं हमेशा कहता हूँ कि ज़रूरी हिदायत के ज़िम्ने में भी, कि किसी भी किताब या अखबार से अपनी पसंद और अपने मेयार के मुताबिक एक पैराग्राफ चुन लें। जो भी आपका मेयार हो, आपका जिस भी लेवल पे हो, आप हो सकता है कि जो मैंने ट्रांसलेशन आपके सामने किया आप उससे बेहतर कर सकते हो, ऐसा ज़रूरी नहीं है। लेकिन ये सिर्फ आपको एक दिखाने के लिए है, या फिर एक प्रैक्टिस सेशन है कि आप चाहें तो आप यहाँ से भी ट्रांसलेशन कर सकते हैं, देख सकते हैं। लेकिन शर्त यह है कि आप अपने तौर पे कोई ना कोई किताब, कोई ना कोई अखबार से कोई ना कोई पैराग्राफ उठा लें, और फिर देखें कि जो मुश्किल अल्फाज हैं उसको निशानजद करें। आपको लगता है कि ये वर्ड मुझे नहीं आता, तो आप उसका उर्दू का हिंदी और अंग्रेज़ी दोनों मुतबादिल तलाश करें, और फिर उर्दू मतन का आप हिंदी में तर्जुमा करें जो टेक्स्ट आपके सामने है। कोशिश करें कि उर्दू ज़बान की तरह आपका हिंदी तर्जुमा भी फितरी हो, यानी कि जिस तरह आप उर्दू ज़बान में लिखने में काबिल हैं, अहल हैं, उसी तरह आप हिंदी भी लिखने पे कादिर हों, अहल हों, यानी कि बिल्कुल हिंदी को हिंदी की तरह लिखें। उर्दू अंग्रेज़ी अल्फाज के लिए हिंदी में मुरवज इस्तिलाहात को जानें और उन्हें याद करें, वही बात। और रोज़ाना मश्क करें, मश्क से ही आप तर्जुमे के फ़न पर महारत हासिल कर सकते हैं। ये मैं बार बार कह रहा हूँ और हमेशा कह रहा हूँ, क्योंकि मैं जानता हूँ कि ये मश्क ही है जो आपके ट्रांसलेशन की सलाहियत को बढ़ा सकती है और उसको निखार सकती है। अगर आप डेली किसी भी टेक्स्ट का तर्जुमा करते हैं उर्दू से हिंदी में या हिंदी से उर्दू में, तो यकीनन धीरे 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 आपके पास वोकैब का एक ज़ख़ीरा जमा हो जाएगा, और आप जैसे चाहेंगे, जिस तरह से चाहेंगे, एक ही टेक्स्ट को आप कई तरह से ट्रांसलेट कर सकते हो। एक ही लफ्ज़ के कई मुतबादिल अल्फाज आप ला सकते हो। ऐसा ज़रूरी नहीं है कि जो मैंने बताया आप उसी को याद करें, बल्कि आप अपने वोकैब के ज़ख़ीरे को और बढ़ाइए, और ये तभी मुमकिन है जब आप खुद से डेली प्रैक्टिस करेंगे।
پریکٹس از دا کی۔ آج کے لیے بس اتنا ہی۔ اپنی تیاری اور ترجمے کو مزید بہتر اور کارآمد بنانے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب اور لائک کریں۔ بہت شکریہ۔ آج کے لیے بس اتنا ہی۔